अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम देखेंगे एम्पेडिकुलिस के बारे में। एम्पेडिकुलिस की पैदाइश हुई 494 बीसी में और इनकी वफ़ात हुई 430 बीसी में। इनकी पैदाइश हुई सिसिली में, जो आजकल जो है ना उस वक़्त इटली में था, और जो है ना ये भी शायरी के अंदाज में लिखा करते थे। इनका ताल्लुक़ एक अशराफिया जो है ना वो फैमिली से था, और इनके जो वालिद जो थे वो बिजनेसमैन थे, और ये अशराफिया तबके से इनका ताल्लुक़ था। इनके बारे में ये कहा जाता है कि जो आजकल आप सुनते हैं ओलंपिक जो गेमें होती हैं, उस वक़्त इन्होंने ओलंपिक जो है ना गेम्स में हिस्सा लिया और हार्स रेसिंग में जो है ना इन्होंने विक्ट्री हासिल की। इनका जो नज़रिया था बुनियादी, ये जो है वो इन्होंने जो है ना इन्होंने भी एक किताब लिखी जो 450 लाइन्स के ऊपर थी। ये शायरी के जो है ना वो तरीक़ाकार में लिखते थे ऑन नेचर, जैसा कि इससे पहले ज़िनाफनीज़ और जो है ना और इस तरह के जो है ना फ़िलासफ़र ने किताबें लिखी। तो इनका ये ख्याल था कि दुनिया की जो है ना जो मादा है, जो दुनिया की चीज़ें हैं, वो 4 एलिमेंट से मिलके बनी है। इससे पहले आपको याद होगा थेलिस का ये ख्याल था कि पानी से बनी है, अनक्सिमेंडर का ख्याल था कि हवा से बनी है, और हेराक्लाइटस का ये ख्याल था कि आग से जो है ना वो मिलके बनी है। लेकिन इन्होंने इसमें एक और एलिमेंट का इजाफा किया जिसको वो कहते हैं मट्टी। यानी कि जो ये एम्पेडिकुलिस है, इन्होंने ये 4 एलिमेंट की थ्योरी दी। उनका ये कहना था कि दुनिया में जो मादा है, जो जितने भी एलिमेंट है, वो 4 जो है चीज़ों से मिलके बने हैं, यानी कि पानी, हवा, आग और मट्टी। अब इन्होंने हमें ये बताया कि ये जो 4 एलिमेंट हैं ये काम आपस में किस तरह करते हैं, यानी कि जो ये जो कौन सी जो कुव्वतें हैं जिनके ज़रिए ये 4 एलिमेंट काम करते हैं। उन्होंने ये बताया कि जो है ना जैसे आप देखते हैं कि असल में जो है ना जैसे पार्मेनिडीज़ की थ्योरी थी कि दुनिया में किसी किस्म की कोई भी तब्दीली मुमकिन नहीं है। तो उन्होंने कहा तब्दीली तो मुमकिन नहीं है, लेकिन जो है ना दुनिया एक एलिमेंट से नहीं बनी, 4 एलिमेंट से बनी है। और ये जब 4 एलिमेंट मुख्तलिफ तनासब से, मुख्तलिफ रेशो से एक दूसरे से मिलते हैं या एक दूसरे से जुदा होते हैं, तो मादा जो है वो मुख्तलिफ किस्म की शक्लें इख्तियार कर जाता है। ये आपस में जो है ना इनका जो कोलैबोरेशन है, या आपस में ये जुदा जो है ना ये कैसे होते हैं, वो 2 कुव्वतें हैं। एक जो है ना उसको जो है ना वो नाम देते हैं लव का, यानी प्यार का, और दूसरी कुव्वत को वो नाम देते हैं रिपल्शन का, यानी कि स्ट्राइव का, यानी कि बगावत जिसमें होती है, जिसमें जंग होती है। तो ये जो कहते हैं कि जो है ना एम्पेडिकुलिस कहते हैं कि ये जो उनका ये ख्याल था कि ये जो 4 एलिमेंट है ना, इन्हीं से जो है ना वो अपना दुनिया की तमाम जो है ना चीज़ें मिल के बनी हैं। अब यहाँ पे ये सवाल ये पैदा होता है कि एम्पेडिकुलिस को ये ख्याल कैसे आया कि ये जो 4 एलिमेंट है उससे ये जो दुनिया है वो मिल के बनी है। तो जो है ना गालिबन उन्होंने जो है ना आग को जलते हुए देखा होगा। आपने अगर आग को जलते हुए देखा है तो आपने देखा होगा जब राख जो है ना वो बच जाती है तो उसको उन्होंने कहा ये ज़मीन है, और जो उससे जो है ना वो धुआं उठता है। एम्पेडिकुलिस का ये ख्याल था कि ये हवा है, और जलने के अमल के दौरान जो है ना जो आग है वो तीसरा एलिमेंट है। और आपने देखा होगा जब आग जलती है तो उसमें से क्रैकलिंग साउंड आते हैं, यानी कि पटाख पटाख किस्म की आवाज़ें आती हैं। उन्होंने कहा ये जो है ना असल में जो लकड़ी में जो पानी है ना ये उसकी आवाज़ आ रही है। अब इन्होंने जो है ना एक इससे जो है ना सारी जो है ना सूरत हाल को इकट्ठा करके एक कास्मोलॉजी का एक नज़रिया दिया, एक पूरी कायनात का नज़रिया दिया। एम्पेडिकुलिस का ख्याल था कि ये जो 4 एलिमेंट हैं, जैसे कि अपना पानी, हवा, आग और ज़मीन, यानी कि मट्टी, अगर ये जो अगर लव के तहत ये जो है ना जब इकट्ठे थे तो जो है ना एक पूरी जो है ना एक कायनात की कास्मोलॉजी थी। जब जो स्ट्राइव की कुव्वतें जो है ना स्ट्राइव के एलिमेंट करीब आए तो उनमें जो है ना वो इनका जो है ना रेशो, इनकी तनासब, इनके जो है ना आपस में जो है ना मिलने का जो है ना वो हुजम और वॉल्यूम आगे पीछे हुआ, तो उसके नतीजे में ना ये सारी दुनिया जो है ना पैदा हुई, जैसे कि सूरज, चाँद, सितारे और इंसान वगैरह। और एम्पेडिकुलिस का ये ख्याल है कि ये साइकिल जो है ना वो कितनी दफ़ा जो है ना ये रिपीट होता रहा है, और ये जो है ना ये साइकिल बार बार रिपीट होगा। अब ये कहते हैं कि ये जो 4 एलिमेंट थे, जब ये लव और स्ट्राइव जो है ना आपस में मिलते हैं
تو اس سے زندگی پیدا ہوتی ہے، اس سے انسان پیدا ہوتا ہے. اب ان کا یہ خیال ہے کہ کہیں پہ جو ہے نا وہ بازو پیدا ہو گیا، کہیں پہ جو ہے نا وہ سر پیدا ہو گیا، کہیں پہ جو ہے نا وہ ٹانگ پیدا ہوگی. مطلب زندگی پوری طرح سے نہیں. اگر آپ گریک میتھالوجی سے واقف ہیں تو جو ہے نا آپ نے دیکھا ہوگا جیسے کہ سفنکس ہے، اس کے اوپر جو ہے نا وہ جو ہے نا سر جو ہے وہ شیر کا ہوتا ہے، دھڑ جو ہے وہ جو ہے نا وہ انسان کا ہوتا ہے. تو یا پھر وہ کہتے ہیں کہیں پہ جو ہے نا وہ گھوڑے کے جو ہے نا دھڑ کے اوپر انسان کا سر لگ گیا. تو اس طرح ظاہر سی بات ہے زندگی سروائیو نہیں کر سکتی. تو جو سروائیو کر گئی، جو اسپیشیز بچے وہ، یا پھر جو آج کے انسان میں ہم دیکھتے ہیں اسی نے جو ہے نا وہ سروائیو کیا. اب اس بات کا مقصد یہ ہو سکتا ہے انسان تو اس وقت بھی مکمل تھا، شاید ان کا کہنے کا یہ خیال تھا کہ کسی انسان کے پاس صرف ہاتھ ہی خوبصورت ہوتے ہیں، باقی انسان وہ ذہنی طور پہ بیکار ہوتا ہے، یا پھر کسی انسان کے پاس صرف ذہن ہی ہوتا ہے باقی وہ سارا انسان بیکار ہوتا ہے. شاید ان کے کہنے کا یہ مطلب ہو. اس کے بعد انہوں نے جو ہے نا وہ انسان جو ہے نا دیکھتا کیسے ہے، یہ والی تھیری بھی امپیڈیکلیز نے بیان کی. انہوں نے کہا کہ جب ہماری آنکھ سے جو ہے نا وہ شعاعیں نکلتی ہیں، مثال کے طور پہ ابھی جو ہے نا میں ایک دیوار کی طرف دیکھ رہا ہوں، تو وہ دیوار کا جو عکس ہے، وہ جو فوٹو ہے، وہ پہلے سے میری آنکھ میں جو ہے نا وہ موجود ہے. یا پھر جو ہے نا میں آگ کی طرف دیکھتا ہوں، سیب کی طرف دیکھتا ہوں، کیلے کی طرف دیکھتا ہوں، دنیا کی کسی بھی جو ہے نا چیز کی طرف دیکھتا ہوں، اس کی شبیہ جو ہے، اس کی فوٹو جو ہے وہ پہلے سے جو ہے نا وہ میری آنکھ میں موجود ہوتی ہے. حالانکہ یہ جو ہے نا وہ نظریہ جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں تھا. بہرحال جو ہے نا انہوں نے جو ہے نا سیم، جیسے کہ آپ نے پچھلی ویڈیوز دیکھی ہو تو میں نے آپ کو بتایا تھا پائتھاگورس یا جو فیثاگورس ہیں، انہوں نے جو روح کا نظریہ دیا تھا، کم و بیش ان کا بھی یہی نظریہ. ان کا یہ کہنا یہ تھا کہ جب ایک انسان مر جاتا ہے تو اس کی روح جو ہے وہ دوسرے انسان میں جو ہے نا وہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے، یعنی کہ ٹرانس مائگریشن آف سول. اگر آپ انڈین موویز دیکھتے ہیں، گوپی والا آپ نے ڈرامہ دیکھا ہوگا، یا بالی ووڈ کی آپ نے موویز دیکھی ہوں گی، تو وہاں پہ بھی کوئی 7 جنم ہوتے ہیں. یعنی کہ ان کا یہ خیال ہے کہ اگر انسان نے پہلے جنم میں اچھے کام کیے ہیں تو وہ دوسرے جنم میں بھی انسان ہی بن کے آئے گا، اچھا انسان بنے گا. اگر برے کام کیے ہیں تو وہ اس کی روح جو ہے نا کسی کتے، بلی یا ہاتھی وغیرہ میں جو ہے نا وہ ٹرانسفر ہو جائے گی. تو یہ ان کا یہ والا بنیادی جو ہے نا خیال یہ تھا. اب ان کا جو ہے نا یہ نظریہ جو ہے کہ دنیا کے تمام ایلیمنٹ جو ہے نا وہ 4 جو ہے نا دنیا کے تمام مادہ 4 ایلیمنٹ سے بنا ہے. اس کا جو اثر یہ ہوا کہ یہ آلموسٹ کوئی 2100 سال دنیا کے سارے جو ہے نا وہ سائنسدان اس کو صحیح سمجھتے رہے، جب تک پیریاڈک ٹیبل اور اس طرح کے جدید سائنس جو ہے نا وہ اس نے ڈسکوری نہیں کی تھی. بہرحال ان کی جو وفات ہے امپیڈیکلیز کی، وہ انہوں نے اپنے آپ کو ایک والکانوں میں جو ہے نا وہ پھینک لیا، یعنی کہ ایک آتش فشاں تھا، ایک آگ لگی ہوئی تھی، اس میں انہوں نے اپنے آپ کو پھینک لیا، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ خود بھی ایک دیوتا ہے. اب آپ خود سوچ رہے ہوں گے کہ ایک کتنا اچھا فلاسفر، اور وہ خود کو دیوتا جو ہے نا ثابت کرنے کے چکروں میں اس نے اپنی جان اس طرح گوائی. تو اس میں پریشان ہونے کی ذرا بھی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو فلاسفر ہوتے ہیں وہ نیم پاگل ہوتے ہیں. ظاہر سی بات ہے، اب عام آدمی کا تو کام نہیں ہے کہ ایک ہی چیزیں کے پیچھے جو ہے نا لگا رہے اور وہ سوچتا رہے. تو ان کے بارے میں ایک بڑی مشہور جو ہے نا 1-2 لائنیں تھیں. دا گریٹ امپیڈیکلیز دیٹ آرڈن سول leapt into Athena and was roasted whole. یعنی کہ ان کی جو روح ہے اس کو جو ہے نا آتش فشاں میں پھینک دیا گیا اور اس کو پوری طرح جو ہے نا وہ جلا دیا گیا. تو یہ تھے امپیڈیکلیز.